बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, तीन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक का ताल्लुक बराह रास्त इमरान खान साहब से मुतालिक है। तीन चीज़ों की डिमांड इमरान खान साहब की तरफ से आई है। और जो दूसरी अहम चीज़ है वो हुकूमत जो टाइम गेन करने की कोशिश कर रही है या किसी तरह इंगेज करने की कोशिश कर रही है पीटीआई को, उसके अंदर एक नई ऐसी चीज़ आई है जिससे ये साबित किया है कि जो मुज़ाकरात के नाम पे ढकोसलेबाजी हो रही है वो सरासर इमरान खान साहब को जो है वो इंगेज करने के लिए और पीटीआई का टाइम बाय करने के लिए। तीसरी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ट्रंप के हवाले से है। बहुत बड़ा दावा है, एक बड़े क्रेडिबल शख्स की तरफ से ये दावा सामने आया है और उसके बाद ऐसा लगता है कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि टांगे यहाँ पर कांप रही हैं। फिर हुकूमत हो या कोई और हो, टांगे यहाँ पर कांप रही हैं। ये तीन चीज़ों के ऊपर आज मैं डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। जो पहली चीज़ है वो ये है कि इस वक्त हुकूमत के साथ जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उसमें जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो इमरान खान साहब के साथ मुलाकात है और मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। कल भी मुलाकात नहीं कराई गई, आज भी मुलाकात होना थी जो नहीं हो सकी। और इमरान खान साहब से मुलाकात ना करवाने की जो सबसे बड़ी वजह यह है कि किसी तरह इमरान खान साहब किसी और चीज़ के लिए एग्री हो जाएं। अब मैं इसलिए ये कह रही हूँ कि हुकूमत टाइम बाय करने की कोशिश कर रही है क्योंकि हसन अयूब ने एक ट्वीट किया है और उस ट्वीट के बाद बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपके सामने क्लियर हो जाती हैं। उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रियासत पर हमले की एक और तैयारी मुकम्मल कर ली है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए जो है इमरान खान साहब के पैगामात जो हैं उनको जारी किया जाएगा, वो बनाए जाएंगे, फिर वो जारी किए जाएंगे और इंटरनेशनल मीडिया पर पाकिस्तान की मुखालफत के अंदर जो आर्टिकल्स हैं वो छपवाए जाएंगे। पहली बात तो ये है कि अगर हुकूमत बहुत संजीदा है या मुज़ाकरात कराने या करने वाले अगर संजीदा हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान को इसकी ज़रूरत पेश नहीं आएगी। दूसरी बात यह है कि ये कौन तय करेगा कि अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसका तो दौर है और आपको सबको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जितनी टेक्नोलॉजी में आगे या पाकिस्तान की कोई भी सियासी जमात या उसका मीडिया सेल इतना टेक्नोलॉजी को लेके आगे नहीं पहुंचा जितने इमरान खान साहब की सोशल मीडिया के टाइगर्स हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए अगर तो वो इमरान खान साहब के पैगामात बना रहे हैं और पूरे दुनिया में वो अरसाल करेंगे तो इसमें कोई कबाहत नहीं है। पैगाम अभी जारी नहीं हुआ लेकिन पहले से ये इल्ज़ाम लगा देना सरासर नाइंसाफ़ी है कि जी इमरान खान साहब के पैगामात पाकिस्तान के मुखालिफत में होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रियासत पे हमले की तैयारी कर रही है। यानी कि 9 मई का जो बयानिया पहले आपने बनाया था वो तो सारा तहबाला हो गया, बर्बाद हो गया, उसका बेड़ा गर्क हो गया। पहले आप कहते थे 9 मई वालों के साथ हम बैठेंगे नहीं, अब 9 मई वालों के साथ बैठ भी गए हैं, चाहे बादल नाख्वास्ता बैठ गए हैं, मगर अब इनकी जो एक गिदड़ सिंगी है वो ये कर रही है कि किसी तरह से टाइम बाय किया जाए, पीटीआई को इंगेज रखा जाए, मुज़ाकरात के अंदर से कुछ निकले या ना निकले। 20 तक हम ये देख लें कि ट्रंप का मूड क्या है। ट्रंप का मूड क्या हो सकता है, ये एक बहुत ही क्रेडिबल शख्स ने कुछ पेशन गोइयाँ की हैं, वो मैं आप लोगों के सामने रखूँगी। दूसरी बात यह है कि हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि इमरान खान साहब से मुलाकात ना कराई जाए। हालांकि राना सनाउल्लाह ने कहा था कि आप कागज़ भी लेके जाएँ और आप पेन भी लेके जाया करें जब अब मुलाकात हो, ताकि आप अपने तमाम नोट्स लिख कर ले आए या उनके साथ जो बातचीत हो वो आप आगे फॉरवर्ड कर सकें। लेकिन इमरान खान साहब से मुलाकात ना कराने की वजह यह भी है कि इमरान खान साहब के ऊपर प्रेशर अब बहुत ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है कि किसी तरह इमरान खान साहब एग्री हो जाएं, हुकूमत भी पार लग जाए, उनको मुज़ाकरात से कुछ देना ना पड़े। लेकिन इमरान खान साहब अगर डील ले लें तो हुकूमत के पास जो है वो ढोल बजाने के लिए ये चीज़ काफ़ी होगी कि इमरान खान साहब ने डील ले ली। अब खान साहब की डील के हवाले से भी चीज़ें सामने आती हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको जो ट्रंप इंतज़ामिया की बात कर रही हूँ, हुकूमत टाइम बाय क्यों कर रही है। 20 तक हुकूमत मूड देखेगी, ये क्लियर बात है, ये आप लिख लें कि जैसे ट्रंप आएगा उस तारीख तक हुकूमत ट्रंप इंतज़ामिया और उससे अगले दिन तक इसका मूड देखेगी। खान साहब ने जो 31 जनवरी तक की तारीख दी है वो खान साहब ने बड़ा अच्छा काम किया है, उसमें गवर्नमेंट के पास भी वक्त बच जाएगा और पीटीआई या इमरान खान साहब के पास भी वक्त मौजूद होगा कि उन्होंने क्या पैंतरा अपनाना है। लेकिन मुशाहिद हुसैन सैयद साहब जिन्होंने दुनिया भर का सफ़र किया है और डिप्लोमेट रहे हैं, दुनिया भर में कवरेज करते रहे हैं पाकिस्तानी मामलात को लेके और वहाँ की दुनिया के हवाले से बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। किसी भी बैरूनी मुल्क की बात कर लें जहाँ पर मुशाहिद हुसैन साहब नहीं गए होंगे। मुशाहिद हुसैन साहब ने एक चीज़ जो बयान की और कल गुज़श्ता रोज़ उन्होंने एक प्रोग्राम के अंदर ये चीज़ बयान की, उन्होंने कहा कि मैं जो ये कहता हूँ ना कि ट्रंप का फ़ोन आ जाएगा वो वैसे नहीं मैं कहता। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो जब इमरान खान साहब वहाँ पर गए थे तो इमरान खान साहब पाकिस्तान के वो वाहिद लीडर हैं जिनको खुद उन्होंने पूरे वाइट हाउस का एक विज़िट कराया था। इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा है कि ट्रंप की जो बेगम हैं, अहलिया हैं, मिलीनिया, उन्होंने ट्रंप को हटा के अकेले इमरान खान साहब के साथ तस्वीर ली। वो इमरान खान साहब की बहुत ज़्यादा बड़ी फ़ैन है।
پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جو پروٹوکول عمران خان صاحب کو دیا گیا تھا امریکہ کے اندر، پاکستان کی پوری تاریخ میں آج تک کسی بھی لیڈر کو وہ پروٹوکول فراہم نہیں کیا گیا۔ پھر اب میں نہیں جانتی، کیونکہ میں نے صرف ایک یہ سٹیٹمنٹ پڑھا ہے، میں نے اس کو سنا نہیں ہے، عاصمہ شیرازی سے منسوب کر کے ایک سٹیٹمنٹ چلایا گیا اور یہ بتایا گیا کہ عاصمہ شیرازی بھی اب اس چیز کے اوپر ایگری کرنا شروع ہو گئی ہیں کہ اگر کوئی یہ کہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر دباؤ نہیں ہے، تو ٹرمپ انتظامیہ جو آنے کے قریب ہے اس کا دباؤ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہے۔ اگر تو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہم سمجھ لیتے ہیں کہ ٹرمپ کا دباؤ ہے، تو وہ بیرونی دباؤ جو ہے وہ موجودہ حکومت کے اوپر بھی ہوگا، اور حکومت جو ہے بادل نخواستہ بیٹھ گئی ہے کہ کسی طرح سے پی ٹی آئی کو انگیج کیا جا سکے۔ جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ خان صاحب کو کوئی آفر نہیں دی گئی، آج عمران خان صاحب کی ہمشیرہ نے اس چیز کو کنفرم کر دیا۔ یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب پچھلے کئی دنوں سے کہہ رہے تھے نا کہ جی عمران خان صاحب بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو کوئی بھی آفر نہیں دی گئی، یہ صرف ٹائم بائی کر رہے ہیں، تو بیسیکلی عمران خان صاحب کو پہلے بھی آفرز کئی آئیں، مگر خود علی امین گنڈا پور صاحب کے ذریعے سے جو ایک آفر عمران خان کو بھیجی گئی وہ ہاؤس اریسٹ کی تھی، اور اس میں صرف ہاؤس اریسٹ کرنا کافی نہیں تھا، اس میں عمران خان صاحب کے سامنے 3 چیزیں رکھی گئی تھیں۔ خان صاحب آپ نے چپ رہنا ہے، آپ نے میڈیا کو اپنی شکل نہیں دکھانی، اور آپ ہاؤس اریسٹ ہو جائیں گے، آپ گھر کے مزے بھی لیتے رہیں اور سیاست سے کچھ عرصے کے لیے چھٹی لے لیں، پھر آپ دوبارہ سے اپنا ریوائیو کر کے آ جائیے گا۔ لیکن عمران خان صاحب نے اس آفر کو ٹھکرا دیا۔ عمران خان صاحب کو 3 چیزیں چاہیے جس کے لیے وہ بات کرتے ہیں، اور اس لیے عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ میرا دشمن کم ظرف ہے، میرا جو سیاسی مخالف ہے وہ کوئی میری برابر کی ٹکر کا نہیں ہے، وہ کم ظرف ہے۔ کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں اگر تو وہ جیل میں پینے کے لیے سونگھنے کے لیے کوکین منگاتے تو انہوں نے شور مچانا تھا کہ دیکھیں نا کپتان جو ہے وہ جیل میں بیٹھ کے تو کوکین سونگھتا ہے یا پیتا ہے جو بھی ہے۔ پھر اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان سے کہہ دیتے کہ جی مجھے ہاؤس اریسٹ ہونا ہے، تو پھر اس ڈیل کے اوپر جی واویلا مچتا کہ دیکھو نا عمران خان صاحب کمپرومائز کر گئے، عمران خان صاحب بڑے بنے پھرتے تھے، جان مارتے تھے، ہاؤس اریسٹ ہونے کی انہوں نے ڈیل قبول کر لی۔ نہ عمران خان صاحب نے کوئی آفر قبول کی، نہ عمران خان صاحب نے کچھ چیز ڈیمانڈ کی، سوائے 3 چیزوں کے۔ خان صاحب نے کہا کہ جناب کم ظرفی ختم ہونی چاہیے، کمینہ پن ختم ہونا چاہیے، اور گورنمنٹ کو میرے بیٹوں سے، میری اولاد سے میری بات کرانی چاہیے۔ ایک تو وہ اپنی بات کرنا چاہتے ہیں اپنے بچوں سے جو ان کا بنیادی حق ہے، وہ حکومت اس کے اوپر کمینہ پن کر رہی ہے۔ جو دوسری بڑی چیز ہے، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ مجھے نئی کتابیں چاہیے پڑھنے کے لیے، وقت گزارنے کے لیے۔ اب حکومت کو وہاں پہ بھی کمینہ پن چڑھا ہوا ہے اور وہ عمران خان صاحب کو جیل کے اندر کتابیں نہیں پہنچانے دے رہے۔ جو تیسری امپورٹنٹ چیز ہے وہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو میرے اپنے ذاتی معالجین ہیں، میرے ڈاکٹرز ہیں، میں ان سے اپنا چیک اپ کرانا چاہتا ہوں، تو اس کے اوپر بھی حکومت کمینہ پن کر رہی ہے۔ یہ 3 چیزیں خان صاحب مانگ رہے ہیں، ان تینوں چیزوں کے اوپر عمران خان صاحب کو تنگ کیا جا رہا ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب کو کسی بھی طرح سے جو ہے نا وہ پریشرائز کر دیا جائے کہ خان صاحب کسی چیز کے لیے رک جائیں، کسی چیز کے اوپر ایگری کر جائیں۔ لیکن عمران خان صاحب کسی بھی چیز کے لیے ایگری کرنے کو تیار نہیں ہے، سوائے ان 3 چیزوں کے کہ ان کو یہ ڈیمانڈز بھیجی گئی ہیں اور حکومت اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہی۔ تو اس لیے اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہمارے اوپر ٹرمپ کا دباؤ نہیں ہے، تو وہ خام خیالی کی جنت میں اور عوام کو بے وقوف اور دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو مذاکرات کی ٹیبل پر لا کر اور کسی طرح سے ٹائم بائی کیا جا سکتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ اتنے بڑے وارداتیے ہیں کہ ان کو وارداتیں کرپشن میں کرنی آتی ہیں، مگر سیاسی واردات کا ان کو اندازہ نہیں ہے۔ عمران خان صاحب نے جیل میں بیٹھ کے ان سب کو جو ہے نا وہ ننگا ناچ نچا دیا ہے۔ جو تیسری امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہر چیز پہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہیں سوائے اپنے اصولوں کے۔ اگر تو یہ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ یا کوئی بھی یہ سمجھ رہا ہے کہ عمران خان اپنے اصولوں پہ اب سمجھوتا کر لیں گے، تو میرا خیال ہے کہ وہ بالکل ہی غلط ہیں اور عجیب و غریب سی باتیں سوچتے ہیں۔ خان صاحب نے اگر اصولوں پہ سمجھوتا کرنا ہوتا تو 1.5 سال جو ہے وہ اس چھوٹے سے بیرک میں، چھوٹے سے سیل میں نہ گزارتے، اور اگر انہوں نے ڈیل کرنی ہوتی تو وہ بہت پہلے ہاؤس اریسٹ ہو چکے ہوتے یا بنی گالہ یا زمان پاک میں جا چکے ہوتے۔ خان صاحب نے جو ایک دن گن کے وہاں پہ جیل میں گزارا ہے اور مزید بھی گزار رہے ہیں، اس میں سب سے جو بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب اپنے اصولوں پہ، عوام پہ اور جمہوریت پہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔